इमरान, नारे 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 इमरान, ये हक हमारा, ये हक हमारा, तेरा बाप भी देगा, बाजी से लेंगे, अमेरिका से लेंगे, डीजल से लेंगे, सरदार से लेंगे, नवाज से लेंगे, नारे इमरान, इमरान तेरे चाहने वाले, इमरान तेरे चाहने वाले, इमरान तेरे चाहने वाले, इमरान तेरे चाहने वाले। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ हसनैन, आप देख रहे हैं नया पाकिस्तान। इस वक्त मैं रावलपिंडी में मौजूद हूँ। ये जो काफिला पहुंचा है कराची से पहुंचा है। सर अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कराची से आप यहाँ पहुंच गए, कितना फासला तय करके आए हैं, कितना टाइम लगा है, क्या कहना चाहेंगे? जी शुक्रिया। कराची से 24 घंटे में हम पहुंचे। डिस्ट्रिक्ट वेस्ट का काफिला है, NA-250 वहाँ हल्का होता है, 250 का मरकजी नायब सदर है MN अताउल्लाह डुकेट साहब की क़यादत में हम पहुंचे हैं। ये नौजवान खान साहब के लिए पिंडी क्या, हम तो चीन तक जाने के लिए तैयार है, खान पर मर मटने के लिए तैयार है। और जो ये जज्बा है ये इसलिए है कि खान इस मुल्क के मुस्तकबिल के बच्चों के लिए, इस मुल्क के गयूर अवाम के लिए, इनके खुददारी के लिए इन माफिया के साथ लड़ रहा है। और ये माफिया के साथ वो हमारे लिए लड़ रहा है। और इंशाअल्लाह पाकिस्तान का, कराची का क्या, पाकिस्तान का बच्चा जितने भी नौजवान है, बुजुर्ग है, खवातीन है, वो तमाम खान के साथ खड़े हैं और अपनी जानें देने के लिए तैयार है इस मुल्क के अंदर हकीकी आज़ादी के लिए। और इस जिहाद के अंदर हम आज खान ने बुलाए, आज हम पहुंचे। खान हमें महीना बैठने के लिए कहेंगे, हम महीना बैठेंगे। खान हमें साल बैठने के लिए कहेंगे, हम साल बैठेंगे इंशाअल्लाह। इमरान खान के चाहने वाले, इमरान खान के चाहने वाले, इमरान खान तेरे जान निसार, इमरान खान तेरे जान निसार। आप ये नारे सुन रहे हैं, कह रहे हैं हां तेरे चाहने वाले, कराची वाले, पिंडी वाले कहते हैं, पिंडी वाले, पूरा पाकिस्तान ये नारे लगा रहा है। सर क्या जोशो जज्बा है, आप इतनी अवाम, इतना फासला तय करके इमरान खान के लिए आप पहुंच गए और मैं देख रहा हूं कि ये बैग है मुकम्मल, पूरे तैयारी के साथ आए हैं। बिल्कुल। हम इवन ये जो विंटर सीजन के हवाले से आप मेरे जो है ना जितने भी मेरा पहनावा लिया हुआ है आप देख रहे होंगे, मैंने कैप के नीचे भी ये पहने हुए हैं। इसका मतलब ये यही हमारा कंबल है, यही हमारा उड़ना बिछोना है, हमने यहाँ बैठना है। खान के काल के ऊपर आए हैं, खान हमें कहेंगे कि आपने साल बैठना, हमने बैठना और हमने हकीकी आज़ादी लेके जाना है इन माफिया से। इन जो रिजीम चेंज किया गया इस मुल्क के अंदर, ये रिजीम चेंज पूरे पाकिस्तान के किसी भी नौजवान को मंजूर नहीं है। और इंशाअल्लाह ताला इस इम्पोर्टेड गवर्नमेंट का खात्मा करके जाएंगे। कराची वाले क्या चाहते हैं? कराची वाले हकीकी आज़ादी चाहते हैं। इस मुल्क के अंदर जो हकीकी आज़ादी नहीं है, इंशाअल्लाह ताला इस मुल्क को, जो हम खुश नसीब है कि हमें अल्लाह ताला ने इमरान खान जैसा लीडर मुहैया किया, हमें इमरान खान जैसा लीडर अता हुआ। जो आज़ादी हमें मिली हम इसको मानते हैं, लेकिन ये हकीकी आज़ादी नहीं थी। इमरान खान इस मुल्क के अवाम को हकीकी आज़ादी दिलवाएंगे। बहुत शुक्रिया जी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या कहना चाहेंगे, कराची से काफिले के साथ आप यहाँ पहुँच गए हैं, क्या जोशो जज्बा, जब वहाँ से निकले क्या जज्बा लेके निकले, क्या सोच के निकले हैं? सर जोश और जज्बा जो है वो आपको नज़र आ रहा है कि किस तरीके से हम तैयार होकर आए हो। जिस तरह मेरे भाई ने कहा कि खान का जब तक इशारा नहीं होता, जब तक खान कॉल नहीं देता, तब तक हम यहीं पर बैठे रहेंगे। जुनून और जोश ये है कि आज पाकिस्तान की आवाम निकली हुई है हकीकी आज़ादी के लिए। और हकीकी आज़ादी तभी मुमकिन हो सकेगी जब अदल की बुनियाद पर इस मुल्क में हुक्मरानी होगी। अदल होगा तो अमन आएगा, अमन आएगा तो तरक्की होगी, खुशहाली होगी। इसी पैगाम को, इसी विजन को हम लेकर निकले हुए हैं कि जनाब चेयरमैन तहरीक के इंसाफ इमरान खान की क़यादत में इस मुल्क को आज़ाद करना है, ख़ुद मुख्तार बनाना है। क्योंकि इसकी ज़मीन हमारी है, इसके फ़िज़ाएँ हमारे, इसकी सरहदें हमारे, इसके अड्डे हमारे। तो यहाँ पर किसी की हुकूमत चलेगी तो वो ये 22 करोड़ अवाम है, इनकी हुकूमत, इनकी मंशा, इनके हुक्म से ये मुल्क चलने वाला है। लिहाजा अमेरिका और उसके पिटवारियों के लिए हमारे जवाब वही है, एब्सोल्युटली नॉट। और ये जज्बा, और ये जज्बा, ये जुनून तब तक नहीं रुकेगा जब तक इस मुल्क और इस कौम को हकीकी तौर पर आज़ाद नहीं कर लेते हैं। तेरे जान निसार, बेशुमार बेशुमार, खान तेरे जान निसार, बेशुमार बेशुमार। कराची क्या चाह रहा है सर? कराची से नौजवान, बुजुर्ग, बच्चे तो यहाँ पहुँच गए हैं।
کراچی والے کیا چاہ رہے ہیں جو وہاں بیٹھے؟ دیکھیں میں آپ کو بتاتا ہوں کراچی کو سمجھے. کراچی وہ شہر ہے جس نے لاکھوں کروڑوں کی جانیں قربان کر کے اس سرزمین پاکستان کو حاصل کیا. در حقیقت وہی لوگ ہیں جو پاسبان پاکستان کہلانے کے قابل ہے. آج اگر کراچی والے یہاں موجود ہیں تو یہ تمام کراچی والوں کی ترجمانی کر رہے ہیں. وہ کراچی جس میں ہر رنگ نسل کے لوگ رہتے ہیں, وہ کراچی جسے منی پاکستان کہا جاتا ہے, وہ کراچی آج نکلا ہوا ہے. اور قائد کا اور اقبال کا وہ حقیقی پاکستان چاہتا ہے, وہ آزاد پاکستان چاہتا ہے جہاں پر اسلامی قوانین اس کو ایز اے پریکٹیکل ایک ادارے کے طور پر بنایا جائے, تاکہ وہ جو نظام جو قائد کہتے تھے کہ پاکستان کا آئین جو ہمیں 1450 سال پہلے ملا ہے, اس آئین کو حقیقت کے طور پر اس زمین پہ نافذ کرنے کا وقت آن پہنچا ہے, جسے قائد چیئرمین عمران خان نے حقیقی آزادی کا نام دیا ہے. حقیقی آزادی کا مطلب کہ یہ ملک ہمارا ہے, یہ زمینیں ہماری ہے. اگر کوئی باہر سے آ کے ہم پر حکم چلاتے ہیں اور کسی کے حکم سے ہمارے ملک کے اندر رجیم چینج ہوتا ہے, حکومت چینج ہوتا ہے, تو یہ یہاں کی عوام کو, بالخصوص کراچی کی عوام کو بالکل بھی منظور نہیں. میں پنڈی سے ہی ہوں حسنین بھائی. پنڈی سے یہ کیا کہنا چاہیں گے؟ آج جس طرح پنڈی باہر نکلا, خان صاحب پہنچنے والے, تقریباً اگلا دن شروع ہو گیا, لیکن لوگ ابھی بھی رات میں باہر ہیں, کیا کہیں گے؟ سب سے پہلے تو نیا آپ کا بہت شکریہ. آپ ہمارے پاکستان تحریک انصاف کے ہر پروگرام کو اتنی کور دیتے ہیں, آپ کا شکریہ. اس کے بعد یہ ہے کہ نومبر کی راتیں خان کی کال ہے, اور خان کے دیوانے یہاں نہ پہنچے یہ تعداد ہو جائے گا. تو اللہ کا کرم ہے, ابھی تو پنڈی والی بہت زیادہ ہیں. میں اندر خیموں میں ابھی چکر لگا کے ہوں, ماشاءاللہ جی بی سے, اے جے کے سے, کے پی کے سے بہت سارے خان کے دیوانے پہنچ چکے ہیں, اور ایک بہت بڑے قافلے کو لے کے گنڈا پور صاحب, کھٹک صاحب, باقی اے جے کے پی ایم صاحب اور جی بی والا قافلہ ہی آئے گا. کل آپ دیکھیں گے فیض آباد سے لے کے مریڑ حسن تک آپ کو سروں کا سمندر نظر آئے گا, ٹھیک ہے جی. اور ہم اپنے خان کے لیے ایسا استقبال کریں گے, یہ صرف پاکستان میں نہیں, اوورسیز نہیں, دنیا دیکھے گی کہ اس پاکستان کے لیڈر کے لیے اس نے زمان پارک لاہور سے بیٹھ کے ایک کال دی ہوئی ہے. رات کے اس پہر میں, نومبر کی سردی میں, جس طرح لوگوں کا یہ جم غفیر ہے, کل دیکھیں گے کہ کس طرح ہم اپنے کپتان کا استقبال کرتے ہیں. میں گجرانوالا سے آئے جی. گجرانوالے تو تسی آئے ہوتے پنجابی جی گل کرتے ہیں, کی کہنا چاہو گے سر؟ سر میں کہنا چاہوں گا کہ رانا ثناء اللہ تیرے واسطے ایک بڑا واضح پیغام ہے کہ تو جڑی دھمکیاں دے رہے ہیں نا کہ خدا نہ خاصا کوئی دہشت گردی کا حملہ ہو جائے گا, تینوں شرم آنی چاہیے. عمران خان دے جڑے سپاہی نے یہ ڈرنے والے نہیں انشاءاللہ, کسے دھمکی تو نہیں ڈرن گے انشاءاللہ. اور کل تہاڈی اٹ نال اٹ وجاواں گے انشاءاللہ. گجرانوالا میرا شہر ہے, اتوں پہلوان آ رہے ہیں گجران دے انشاءاللہ. زبردست زبردست. سر مینوں یہ دسو, گجرانوالے جی لانگ مارچ خان صاحب نکلے تو گجرانوالے بڑا شاندار استقبال کیتا, میں خود دیکھا, کی سمجھ رہے ہو اسی طرح لوگ پنڈی بھی پہنچن دے؟ بالکل پاور نال انشاءاللہ آئے گا. لیکن میرے گل دا افسوس ہے کہ گجرانوالے چ عمران خان تے قاتلانہ حملہ ہویا وزیر آباد چ, سانو اس گل دا بڑا افسوس ہے. وہ بھی انہاں ظالم مافیا نے مل کے عمران خان نو نقصان پہنچان دی کوشش کی, لیکن وہ حفاظت اللہ کر رہا ہے انشاءاللہ. اور خان دے آخری ساہ تک, ساڈے آخری ساہ تک اسی خان دے نال ہیں انشاءاللہ. عمران خان عمران تیرے جان نثار, خان تیرا ایک اشارہ. وعلیکم کہاں سے السلام. آئے ہیں؟ ہم کے پی کے سے آئے ہیں, کے پی کے کون سے شہر سے آئے ہیں؟ دیر سے. دیڑ سے آپ پہنچے. دیڑ نے تو جب خان صاحب پرائم منسٹر تھے تبھی بہت کمال کے جلسے کیے. میں دیڑ اپر دیڑ گیا, لوئر دیڑ گیا. کیا سمجھتے ہیں دیڑ کتنی تعداد میں آئے گا, کے پی کے کتنی تعداد میں یہاں پہنچے گا؟ یہاں سے لاکھوں کی تعداد میں قافلے پہنچیں گے کے پی کے سے, پلس کشمیر سے, گلگت سے اور سندھ سے اور پنجاب. یہ تو صرف پنڈی کی لوگ ہیں تقریباً. انشاءاللہ پنڈی کا یہ ہے کہ ہر شہر 4-4 گھنٹے کے فاصلے میں, تو کل انشاءاللہ یہاں عوام کا سمندر ہوگا.